बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त ओपन मार्केट में अमरीकी डॉलर का रेट तकरीबन 172 रुपये तक पहुंच चुका है और ब्लैक में कहीं किसी जगह 173 है, 174 है। और ऐसी जब सूरत हाल होती है तो डीलर हजरात जो अमरीकी डॉलर होते हैं उनको होल्ड कर लेते हैं। वो बेचते नहीं हैं, सिर्फ ख़रीदते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि रेट बढ़ना है तो 1, 2, 3 रुपये भी अगर बढ़ता है तो वो लाखों करोड़ों रुपया इजीली कमा लेते हैं। अब इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई है कि अचानक जो इंटरबैंक का रेट इस वक्त तकरीबन 170 के करीब है, लेकिन मार्केट के अंदर रेट बढ़ चुका है। अब ये प्रॉब्लम क्या हुई है अचानक? एक तो तसलसल चलता आ रहा है, हकीकत टीवी ने आपको तफसीली बताया अफगानिस्तान की सूरत हाल ये वो, लेकिन अब इस वक्त जो हो रही है वो है पैनिक बाइंग हो रही है। पैनिक बाइंग से क्या मुराद है? देखिए, असल में तकरीबन अगर हम सिर्फ जुलाई और अगस्त की बात करें, क्योंकि सितंबर अभी पूरा क्लोज नहीं हुआ, तो तकरीबन 12 अरब डॉलर्स के जितने ताजिर हजरात हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। उन्होंने इंपोर्ट के लिए ऑर्डर दिए हैं और ये हो सकता है 1-1.5 महीने में चीज़ें उनकी पहुंच जाएं या कुछ भी है। उनको असल में मार्केट में हवा जो फैली हुई थी कि IMF ने पाकिस्तान को कहा है कि आप अपनी करेंसी को करें डी वैल्यू। अब जब आप करेंसी को डी वैल्यू करेंगे तो मिसाल के तौर पर आपका डॉलर का रेट 185 तक पहुंच सकता है जो वो चाह रहे हैं, और जब 185 पर पहुंचेगा तो 200 तक भी इजीली पहुंच जाएगा। अब इस वक्त ताजिर काम ये कर रहा है कि उन्होंने जो भी रेट मिला उन्होंने उसकी बाइंग कर ली और उसके बाद ऑर्डर अपना प्लेस कर दिया। चूँकि वो बाहर से इंपोर्ट करते हैं, चाइना से, दुनिया भर से, जिन ममालिक से भी उन्होंने इंपोर्ट करना है, तो यहाँ पर आते आते 2-2.5 महीने में उनका, 3 महीने में उनका माल आता है और फिर वो यहाँ पर आकर अब बेचते हैं। अब उनको ये पैनिक था। मिसाल के तौर पर किसी ने 160 रुपये का उस वक्त डॉलर था 1.5-2 महीने में, किसी ने 165 खरीदा, किसी ने 170-75, जो उनको ब्लैक में, टीटी में जो रेट मिला उन्होंने खरीद लिया। अब प्रॉब्लम ये हुई है कि उनको खतरा ये था कि अगर रेट बढ़ता है तो जो चीज़ अब हम 160 की 65 की ले रहे हैं अमरीकी डॉलर में, या 170 की, अगर ये 185-90 तक चला जाता है तो हमें तो बहुत महंगी पड़ेगी, लिहाजा हम अभी से ऑर्डर जारी कर दें। तो उन्होंने ऑर्डर जो दिया उससे 12 अरब डॉलर सिर्फ 2 महीने की हमने इंपोर्ट की है और तकरीबन 4.5 अरब डॉलर के लगभग हमने एक्सपोर्ट किया है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि 12 अरब डॉलर की इंपोर्ट की है और 4.5 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट की है, तो तकरीबन 7.5 अरब डॉलर का इस वक्त जो डेफिसिट आ रहा है, जो असल में खसारा है, उसकी वजह से इस वक्त रेट बढ़ता जा रहा है। इस वक्त मार्केट में डॉलर की डिमांड है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस वक्त ताजिर को ये लग रहा है कि किसी वक्त भी हालात ख़राब हो सकते हैं, IMF कुछ भी कह सकता है, बिल्कुल अनसर्टेनिटी है मार्केट के अंदर, मामला किसी भी वक्त ख़राब हो सकते हैं। लिहाजा उन्होंने पूरी तरह ये मामला अपने हाथ में ले लिया है। और देखिए, इस वक्त जो हमारी एक्सपोर्ट है तकरीबन 31 बिलियन डॉलर, ये तकरीबन आप समझ लीजिए 2013 में भी इतनी ही थी। असल मसला ये है कि अफ़गानिस्तान से जो पैसा जब अमरीकी वहाँ पर थे वो आता था, यहाँ पर ट्रेड होता था, अब यहाँ से पैसा अफ़गानिस्तान बहुत ज़्यादा जा रहा है। देखिए, अब इमरान खान को इस बात का अच्छी तरह पता है कि ये डॉलर 180-85 और फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम आसानी के साथ 200 तक जा सकता है। इसको रोकने का इस वक्त कोई भी सलूशन हुकूमत के पास नहीं, मां सिवाय एक चीज़ के। देखिए, स्टेट बैंक ने तकरीबन 1.2 बिलियन डॉलर पिछले कई महीनों में हालिया रुपये को स्टेबल करने के लिए लगाया, इंजेक्ट किया, बॉन्ड बेचे, कुछ काम नहीं हो सका क्योंकि पैनिक बाइंग बहुत ज़्यादा है, अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है, समझ नहीं आ रही कि क्या कल होगा, परसों क्या होगा। IMF आपके कामयाब प्रोग्राम से लेकर दूसरी तमाम चीज़ें रोक रहा है, आपका बजट रोकता है। तो इस वक्त सूरत हाल मुकम्मल तौर पर आउट ऑफ कंट्रोल है। अब मिसाल के तौर पर जो एक्सपोर्टर है, जो वो चीज़ें एक्सपोर्ट करते हैं, उनकी मशीनरी, वो सारा कुछ वो इंपोर्ट उनको करना पड़ती है। यानी जो एक्सपोर्ट भी है असल में वो भी एक किस्म की, आपको समझ लीजिए, उसमें काफ़ी हिस्सा बाद में इंपोर्ट भी होना है, क्योंकि ना तो हमारे पास किसी तरह का, हम मिसाल के तौर पर पेट्रोल इंपोर्ट करते हैं, डीजल, वीट, शुगर, कॉटन, टी, मशीनरी, आयरन, स्टील, पाम ऑयल, पेपर, कोई ऐसी चीज़ नहीं, बड़ी बड़ी मशीनरी हमने इंपोर्ट करनी होती है। तो इस पूरे खेल के अंदर हमारे पास मामला तो ख़राब है। इमरान खान को क्लियरली बता दिया गया है कि सोल्यूशन एक ही है। अगर आप सूद बढ़ाएंगे इसको स्टेबल करने के लिए, कि मार्केट, मिसाल के तौर पर सूद क्यों बढ़ाया जाता है? सूद आप बढ़ाते हैं
کہ انویسٹر جو ہوتا ہے, اب کسی نے امریکہ کے اندر سے لٹ سے کسی ملک کے اندر 1.5% سود ہے, اس نے وہاں سے قرض لیا. اب وہ وہاں سے قرض لے کر آپ کے ملک میں 8%, 7.5%, 7.25%, 10%, 12% جتنا بھی ہوتا ہے اس میں انویسٹ کرتا ہے, اور یہاں سے وہ زیادہ سود میں پیسہ لے کر اس کے بعد واپس امریکہ کے اندر قرضہ انہوں نے چونکہ دینا ہوتا ہے 1.5-2 یا جس ملک سے بھی لیا ہوتا ہے, ڈپینڈ کرتا ہے کس ملک سے لیا, تو 4-5% بھی اگر کسی کو پروفٹ نظر آتا ہے کہ یہاں سود زیادہ ہے, یہاں پروفٹ ملتا ہے, تو اس کے بعد وہ وہاں سے قرضہ لے کر یہ نکل جاتے ہیں. اب یہ سود بڑھاتے ہیں لیکن اس سے آپ کی معیشت کا بیڑا غرق ہوتا ہے. عمران خان کے پاس ہے سلوشن ایک, جس طرح طیب اردگان نے کیا تھا. وہ سلوشن تھا کہ انہوں نے قطر سے مدد لی, وہ بھی زیادہ کام نہیں کر پائی, یہ بات یاد رکھیے گا. قطر نے امیجیٹلی ان کو $10 ارب اور پھر بعد میں اربوں ڈالرز مزید دیے کہ ان کی کرنسی سٹیبل ہو جائے. اگر وہ نہ ہوتی تو اس وقت ترکش لیرہ بالکل زمین بوس ہو جاتا, جو کہ آل ٹائم لو آلریڈی ہے. اب عمران خان کے پاس صرف ایک سلوشن ہے کہ آپ سب سے پہلے جو کام آپ نے کرنا ہے کہ کسی آپ ملک سے کہیں کہ وہ آپ کے ملک میں $10 ارب, $5 ارب یا کچھ بھی آپ کے ملک میں رکھوا دے, جس سے آپ کی کرنسی سٹیبل ہو جائے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے لیے آپ کا ڈالر کا ریٹ گر کر 160 تک آ سکتا ہے, 155, 56, 57 یہاں تک آ کر سٹیبل ہو سکتا ہے. لیکن یہ وہی چیز ہوگی کہ کسی نے آپ کو وقتی طور پر پیسے رکھوا دیے, اگر اس نے مانگ لیے بعد میں تو آپ کی صورتحال خراب ہو جائے گی. دیکھیے اس وقت عمران خان کے پاس سلوشن کوئی نہیں ہے دوسرا. اصل کہانی یہی تھی کہ جو چور چکے لٹیرے تھے ان کا پیسہ پاکستان میں آتا اور یہاں پر آ کر کام ہوتے, پاکستان میں چیزیں ہوتی. دیکھیں انویسٹر جو باہر کا ہے وہ دیکھتا ہے کہ اس ملک میں کیوں انویسٹ کروں, جہاں پر کرنسی سٹیبل نہیں ہے, جہاں پر انصاف نہیں ملتا. اگر میں نے کچھ انویسٹ کیا, میرا کوئی کیس چل گیا, مجھے کسی نے آ کر کوئی مسئلہ کیا, تو نہ تو مجھے عدالتوں سے انصاف ملے گا, نہ پولیس میرا ساتھ دے گی, حکومتی لیول پر کام نہیں ہو رہا. اس کے علاوہ خاص طور پر جتنے اب بزنس جو انویسٹر ہے وہ یہ دیکھ رہا ہے ویٹ اینڈ سی کی پالیسی کہ افغانستان کا میٹر کہاں تک جاتا ہے. جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو ان امپلائمنٹ بڑھتی ہے. اس کے علاوہ جب آپ کرنسی کو ڈی ویلیو کرتے ہیں تو ڈی ویلیو کرنے کے بعد لوگ ڈے بائی ڈے غریب ہوتے ہیں. اب لوگ کہتے ہیں جی عام شخص کا کیا ڈالر سے لینا دینا, ڈائریکٹلی ہے, کیونکہ جو ہماری تمام چیزیں ہیں وہ باہر سے امپورٹ ہو کر آتی ہیں. جب وہ چیزیں مہنگی ہو جائیں گی تو لوگوں کو تو مسئلہ ہوگا. اب جب چیزیں مہنگی ہوتی ہیں تو مہنگائی ہوتی ہے, مہنگائی ہوتی ہے تو غربت بڑھتی ہے, اور اس غربت کی وجہ سے بھوک جنم لیتی ہے, پھر کرائم ہوتے ہیں. کرائم ہونے کے بعد ملک کے اندر پھر انویسٹر بھاگتا ہے. یہاں پر آپ کو فائنینشیل ایمرجنسی لگانی پڑے گی, آپ کو بہت سارے کام کرنے پڑیں گے. دیکھیے ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا, افغان طالبان نے آ کر اپنے دشمنوں کو معاف کیا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ملک میں انصاف نہیں ہو سکتا, جو کہ نہیں ہوتا ہوا نظر آ رہا, نہ آپ کی پولیس کام کرتی, کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا, تو بہتر یہ ہے کہ آپ جن چور چکوں سے پیسہ لوٹ کر لانا چاہتے ہیں ان سے آپ کہیں کہ آپ اپنا پیسہ لیں, آپ کو نہیں کچھ کہا جائے گا. یہاں پر آپ انویسٹ کریں تاکہ ملک کی کرنسی سٹیبل ہو, اور آپ انہیں کہیں کہ آپ نے جو بھی کام کرے اس سے ہوگا یوں کہ جابز کریٹ ہوگی, کیونکہ آپ 3-3.5 سالوں میں تو پیسہ ایک دھیلا بھی نہیں لا سکے. تو آپ کے پاس لاسٹ آپشن یہ بچتی ہے, یا کوئی ایک آدھا ملک آپ کو $10 ارب, $5 ارب, $8 ارب دے, وہ کرنسی ریزرو میں رکھے جس سے آپ کی سٹیبلٹی ہو. تیسرا حل کوئی نہیں ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.